बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सभी बखैर वफ़ियत होंगे। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग 9th कंप्यूटर साइंस उर्दू मीडियम के यूनिट नंबर 2 सिस्टम डिज़ाइन और ट्रबल शूटिंग इसकी एक्सरसाइज में से इसके शॉर्ट क्वेश्चंस यानी मुख्तसर सवालात मुकम्मल करेंगे। तो जो बच्चे चैनल पे नए हैं वो लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मज़ीद इस तरह की एजुकेशनल वीडियोज़ बआसानी आप लोगों तक पहुँच सकें। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स हम एक्सरसाइज में आ गए हैं। यहाँ पे इसका सवाल नंबर 2 मुख्तसर सवालात ये आज कंप्लीट करेंगे। इसमें 10 मुख्तसर सवाल दिए हुए हैं, इनको हम वन बाय वन करके मुकम्मल करेंगे। तो नंबर 1 शॉर्ट क्वेश्चन है, बूलियन फंक्शन की तारीफ़ करें। इसका आंसर सफ़ा नंबर 33 पर दिया गया है। तो स्टूडेंट शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 1 के आंसर के लिए आप लोग सफ़ा नंबर 33 पे आएंगे। यहाँ से लेके यहाँ तक बूलियन फंक्शन की तारीफ़ दी हुई है। अगर आप सिर्फ तारीफ़ ही करना चाहते हैं सिंपल, तो यहाँ से लेके यहाँ तक इसको करेंगे। और अगर आप इसकी थोड़ी सी तफसील भी करना चाहते हैं, साथ इसकी मिसालें साथ करना चाहते हैं, तो यहाँ से लेके यहाँ तक शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 1 को कंप्लीट करेंगे। बूलियन फंक्शन अलजबरी बयानात हैं जो बाइनरी वेरिएबल्स और लॉजिक वामल के दरमियान तल्लुकात की वजाहत करते हैं। ये फंक्शन डिजिटल लॉजिक डिज़ाइन के लिए ख़ास तौर पर अहम हैं और मुख्तलिफ डिजिटल सर्किट्स की तश्कील में इस्तेमाल होते हैं जो मौजूदा कंप्यूटर्स, मोबाइल फ़ोन्स और यहाँ तक के सादा कैलकुलेटर की बुनियाद हैं। तो यहाँ तक आप लोग शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 1 को मुकम्मल करेंगे। शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 2 डिजिटल लॉजिक में ट्रुथ टेबल की क्या अहमियत है। तो स्टूडेंट्स इस शॉर्ट क्वेश्चन का आंसर बुक में से नहीं मिल रहा था, तो मैंने सफ़ा नंबर 45 और 46 पे इसका आंसर खुद से लिख दिया है। तो ये आप लोगों ने याद कर लेना अच्छे से। तो यहाँ से स्टूडेंट्स आप लोगों ने शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर याद कर लेना है, ये बुक में से नहीं मिल रहा था। ट्रुथ टेबल एक हिसाबी टेबल होता है। ये एक डिजिटल सर्किट में दी गई इनपुट को आउटपुट में तब्दील करने और बूलियन फंक्शन का टेबल बनाने के लिए इस्तेमाल होता है। डिजिटल लॉजिक में ट्रुथ टेबल की अहमियत, यानी डिजिटल लॉजिक के अंदर ट्रुथ टेबल की अहमियत क्या होती है। तो यहाँ पे नंबर 1 है, हर तरह की इनपुट को आउटपुट देता है, यानी डिजिटल लॉजिक जो है ये हर तरह की इनपुट को आउटपुट देता है। नंबर 2 है, ये सर्किट के रवैया का मुआजना करता है। नंबर 3 पेचीदा लॉजिक को आसान बनाता है। तो यहाँ तक आप लोग शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 2 को यहाँ तक आप लोग ने मुकम्मल करना है। शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 3 नॉट गेट के काम को इसके ट्रुथ टेबल के साथ बयान करें। तो इसका आंसर पेज नंबर 32 पर दिया गया है। तो स्टूडेंट शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 3 के आंसर के लिए आप लोग सफ़ा नंबर 32 पे आएंगे। यहाँ से लेके यहाँ तक इसका आंसर करेंगे ट्रुथ टेबल। नॉट ऑपरेशन के लिए ट्रुथ टेबल, यहाँ पे ये ए और नॉट ए, यहाँ पे ए में अगर ज़ीरो है तो इधर एक होगा, अगर इधर एक है तो इधर ज़ीरो। वजाहत, जब इनपुट ए ज़ीरो होता है तो आउटपुट पी एक होता है, यानी जब इनपुट ज़ीरो होता है तो आउटपुट एक होता है। इसी तरह जब इनपुट एक होता है तो आउटपुट ज़ीरो होता है। क्योंकि नॉट ऑपरेशन इनपुट किए गए वेरिएबल के मनफी या मुखालफ कीमत देता है। ये ऑपरेशन डिजिटल लॉजिक डिज़ाइन में ज़्यादा पेचीदा लॉजिक फंक्शन बनाने और डिजिटल सर्किट की फ़ालियत की तस्दीक करने के लिए अहम है। तो यहाँ तक आप लोग शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 3 को मुकम्मल करेंगे। शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 4 एडीसी और डीएसी का मकसद बयान करें। तो इसका आंसर सफ़ा नंबर 28 पर दिया गया है। तो स्टूडेंट शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 4 के लिए आप लोग सफ़ा नंबर 28 पे आएंगे। यहाँ से लेके यहाँ तक एडीसी और यहाँ से लेके यहाँ तक डीएसी के बारे में लिखेंगे। एडीसी मसूल होने वाले एनालॉग सिग्नल्स को डिजिटल सिग्नल्स में तब्दील करता है जो अलग अलग होते हैं और कंप्यूटराइज्ड डिवाइसेस जैसा कंप्यूटर्स और स्मार्टफोन्स में आसानी से प्रोसेस किए जा सकते हैं। इसी तरह डिजिटल टू एनालॉग कन्वर्जन डीएसी वो तब्दीली है जिसके ज़रिए डिजिटल सिग्नल्स को एनालॉग सिग्नल्स में तब्दील किया जाता है। ये तब्दीली इंसान के लिए मालूमात को समझने को मुमकिन बनाने के लिए ज़रूरी है। तो यहाँ तक स्टूडेंट्स आप लोग शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 4 को मुकम्मल करेंगे। शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 5 दो वेरिएबल्स के साथ ए एंड डी ऑपरेशन के लिए ट्रुथ टेबल तहरीर करें। इसका आंसर सफ़ा नंबर 30 पर दिया गया है।
تو اسٹوڈنٹ شارٹ کویشچن نمبر 5 کا آنسر یہاں سے آپ لوگ شروع کریں گے اور یہاں تک کریں گے. یہ ٹروتھ ٹیبل ساتھ کریں گے اور یہ والا ساتھ، یہ مثال جو ہے نا دو بائنری ویریبلز والی، جو اس نے کہا ہے کہ دو بائنری ویریبل کے ساتھ ٹروتھ ٹیبل بیان کریں. تو یہاں پہ دو بائنری ویریبلز پر غور کریں. a برابر 1 یعنی ٹرو، b برابر 0 فالس. ان ویریبلز کے اینڈ آپریشن کو ریاضیاتی طور پر یوں لکھا جا سکتا ہے p = a b. اب یہاں پہ b برابر 0 ہے اور a برابر 1، اس لیے فنکشن p کا رزلٹ 0 ہوگا. یعنی a کی جگہ پہ 1 لگائیں گے، b کی جگہ پہ 0، تو ان دونوں کو ضرب کریں گے تو جواب آئے گا 0. تو اس لیے فنکشن p کا رزلٹ 0 یعنی فالس ہوگا. ٹروتھ ٹیبل ان پٹ ویریبلز کی تمام ممکن ان پٹ پر اینڈ آپریشن کی فعالیت کو ظاہر کرنے میں ایک ٹروتھ ٹیبل بہت مفید ہے. اینڈ آپریشن کے لیے ٹروتھ ٹیبل درج ذیل ہے. a 0 0 ہے تو ادھر یہاں پہ اس کا جو فنکشن ہے یہ بھی 0 آئے گا. 0 1 یہ بھی 0 آئے گا. 1 0 یہ بھی 0 ہو جائے گا. اسی طرح یہاں پہ a اور b یہ 1 1 ہے تو یہاں پہ اس کا رزلٹ جو ہے یہ 1 آئے گا. تو یہاں سے لے کے یہاں تک آپ لوگوں نے شارٹ کویشچن نمبر 5 کو مکمل کرنا ہے. شارٹ کویشچن نمبر 6 ٹربل شوٹنگ کے منظم عمل میں پہلا مرحلہ کیا ہے؟ اس کا آنسر صفحہ نمبر 39 پر دیا گیا ہے. تو اسٹوڈنٹ شارٹ کویشچن نمبر 6 کے لیے آپ لوگ صفحہ نمبر 39 پہ آئیں گے، یہاں سے لے کے یہاں تک اس کا آنسر کریں گے. ٹربل شوٹنگ میں پہلا مرحلہ مسئلے کی نشاندہی کرنا ہوتا ہے. یعنی ٹربل شوٹنگ کے اندر پہلا مرحلہ ہوتا ہے مسئلہ کیا ہے اس کی نشاندہی کرنا. اس کا مطلب یہ تسلیم کرنا ہے کہ کوئی چیز اس طرح کام نہیں کر رہی جیسا کہ اسے کرنا چاہیے. مثال کے طور پر اگر آپ پاور بٹن دباتے ہیں اور آپ کا لیپ ٹاپ آن نہیں ہوتا تو مسئلہ واضح ہے کہ یہ سٹارٹ نہیں ہو رہا. تو یہاں سے لے کے یہاں تک آپ لوگ شارٹ کویشچن نمبر 6 کو مکمل کریں گے. شارٹ کویشچن نمبر 7 کسی مسئلے کی نشاندہی کرنے کے بعد ٹربل شوٹنگ میں اگلا مرحلہ کیا ہے؟ اس کا آنسر صفحہ نمبر 40 پر دیا گیا ہے. تو یہاں پہ اسٹوڈنٹس شارٹ کویشچن نمبر 7 یہاں سے لے کے یہاں تک مکمل کریں گے. ایک بار جب آپ مسئلے کی نشاندہی کر لیتے ہیں تو اگلا مرحلہ اس کے بارے میں ایک تھیوری پیش کرنا ہے کہ اس کی وجہ کیا ہو سکتی ہے. اس میں یہ سوچنا شامل ہے کہ کیا غلط ہو سکتا ہے. مثال کے طور پر اگر آپ کا لیپ ٹاپ آن نہیں ہوتا تو ممکن وجوہات خراب بیٹری، خراب پاور کیبل یا اندرونی ہارڈ ویئر کا مسئلہ ہو سکتا ہے. تو یہاں سے لے کے یہاں تک آپ لوگ شارٹ کویشچن نمبر 7 کو مکمل کریں گے. شارٹ کویشچن نمبر 8 ٹربل شوٹنگ کے عمل کے دوران کسی نظریے کی جانچ کی اہمیت بیان کریں. اس کا آنسر بھی صفحہ نمبر 40 پر دیا گیا ہے. شارٹ کویشچن نمبر 8 کے لیے اسٹوڈنٹس صفحہ نمبر 40 سے یہاں سے لے کے یہاں تک آپ اس کا آنسر کریں گے. وجہ کا تعین کرنے کے لیے تھیوری کی جانچ کریں. ایک تھیوری قائم کرنے کے بعد آپ کو یہ دیکھنے کے لیے اس کی جانچ کرنے کی ضرورت ہے کہ آیا یہ صحیح ہے یا نہیں. اس میں یہ جانچنا شامل ہے کہ آیا مشتبہ وجہ واقعی مسئلے کی وجہ ہے. مثال کے طور پر اگر آپ کو لگتا ہے کہ لیپ ٹاپ کی بیٹری خراب ہے تو آپ پاور کارڈ میں لگا کر اور لیپ ٹاپ آن ہونے پر دیکھ کر اس نظریے کی جانچ کر سکتے ہیں. یعنی آپ ڈائریکٹ پاور کیبل لگا کے اس کو چیک کر سکتے ہیں، بیٹری اتار کے بھی چیک کر سکتے ہیں. تو یہاں سے لے کے یہاں تک آپ لوگ شارٹ کویشچن نمبر 8 کو مکمل کریں گے. شارٹ کویشچن نمبر 9 وضاحت کریں کہ حل کو نافذ کریں مرحلے میں مسائل کے حل میں کیا شامل ہے. اس کا آنسر صفحہ نمبر 40 پر دیا گیا ہے. تو اسٹوڈنٹ شارٹ کویشچن نمبر 9 کے لیے آپ لوگ یہاں سے لے کے یہاں تک اس کا آنسر کریں گے. حل کو نافذ کریں. ایک بار جب آپ کے پاس ایک منصوبہ ہے تو آپ کو اسے عملی جامہ پہنانے کی ضرورت ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ مسئلے کو حل کرنے کے لیے جو بھی ضروری ہے وہ کریں. مثال کے طور پر اگر آپ کا منصوبہ بیٹری کو تبدیل کرنے کا ہے تو آپ ایک نئی بیٹری خریدیں گے اور اسے اپنے لیپ ٹاپ میں انسٹال کر دیں گے. تو یہاں سے لے کے یہاں تک شارٹ کویشچن نمبر 9 کا آنسر مکمل کریں گے. شارٹ کویشچن نمبر 10 کسی حل کو نافذ کرنے کے بعد مکمل سسٹم کی فعالیت کی تصدیق کرنا کیوں ضروری ہے. تو اس کا آنسر بھی صفحہ نمبر 40 پر دیا گیا ہے. شارٹ کویشچن نمبر 10 کے لیے اسٹوڈنٹس آپ لوگ صفحہ نمبر 40 پہ یہاں سے لے کے یہاں تک یاد کریں گے. حل کو نافذ کرنے کے بعد آپ کو اس بات کو یقینی بنانے کے لیے چیک کرنے کی ضرورت ہے کہ مسئلہ مکمل طور پر حل ہو چکا ہے اور یہ کہ سسٹم دوبارہ مناسب طریقے سے کام کر رہا ہے. مثال کے طور پر ایک بار جب آپ بیٹری تبدیل کرتے ہیں تو آپ کو یہ دیکھنے کے لیے چیک کرنا چاہیے کہ آیا لیپ ٹاپ آن ہو جاتا ہے اور پاور کارڈ میں پلگ
ان کیے بغیر توقع کے مطابق کام کرتا ہے۔ تو یہاں سے لے کے یہاں تک شارٹ کٹس نمبر 10 کو آپ لوگ مکمل کریں گے۔